औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम बिस्मा खुर्रम है। मैं आपकी उर्दू की मौलमा हूँ और मेरा ताल्लुक़ PMS बॉयज़ 5 से है। बेटा, आप जो मेरे पास जो उर्दू की किताब देख रहे हैं, ये जमात छठम में पढ़ी जाती है। उम्मीद है कि आप सब बच्चों के पास ये किताब मौजूद होगी। और कल हमने लेक्चर नंबर 11 में हमने नया सबक शुरू किया था सेहत और सफाई के बारे में। आज उसको मैंने 2 हिस्सों में तकसीम किया था। आज उसका लेक्चर नंबर 12 में इसके बाकी हिस्से को, बाकी लेक्चर को मैं रीडिंग करूँगी, पढ़ाई पढ़ूँगी और उसके बाद आपको तमाम मश्की काम कराऊँगी। अब बेटा सफ़ा नंबर 30 पर देखें कि हम जहाँ से हमने कल रीडिंग छोड़ी थी, हम वहाँ से आज की रीडिंग शुरू करेंगे। अब्बा, तुम दोनों के उस्ताद तुम्हारे भले के लिए ऐसा करते हैं। भले यानी अच्छाई के लिए। अकरम मियाँ। अब यहाँ पे अकरम के अब्बा अकरम से मुखातिब होकर कहते हैं, आप मुखातिब का निशान देख सकते हैं। बस इसी तरह दांतों का भी सेहत से बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। गंदे दांत बेशुमार बीमारियाँ पैदा करती हैं। बीमारियाँ का लफ्ज़ जमा है, इसका वाहिद बीमारी है। दांतों में फंसे हुए रोटी के ज़रे, रेज़े जो है वो टुकड़े को बोलते हैं। यहाँ पे ये लफ्ज़ जमा में है, इसका जो वाहिद आएगा वो रेज़ा आएगा। वगैरह गल सड़ कर न सिर्फ खुद बीमारी फैलाते हैं बल्कि दांतों की जड़ों को भी ख़राब कर देते हैं। फिर इन ख़राब दांतों से एक तो बदबू आती है और दूसरे ये कि इनसे निकला हुआ सारा मवाद जो होता है वो बहने वाली चीज़ को बोलते हैं, पेट में पहुँच जाता है और इंसान बीमार हो जाता है। इस तरह सेहत की ख़राबी भी यकीनी है। यानी जब हम गंदे हाथों से खाना खाएंगे और अपने दांत साफ़ नहीं करेंगे तो हम यकीनन बीमार होंगे। यकीनी का मतलब यानी यकीनन जिसमें कोई शक ना हो। इसलिए मैं रोज़ाना सुबह सवेरे तुम्हारे दांत साफ़ कराता हूँ। यहाँ पे आपको मैं एक बात बता दूँ कि जो हमें चाहिए कि हम रात को सोने से पहले दांत साफ़ करें, ताकि सारे दिन में जो हम खाते पीते हैं वो जो है, जो खुराक, जो रोटी के छोटे छोटे टुकड़े जो हमारे दांतों में रह जाते हैं, फंस जाते हैं, तो वो गल सड़ जाते हैं और फिर इसी तरीके से दांतों में कीड़ा लग जाता है और ये दांतों की ख़राबी का बायस बनते हैं। और फिर जब हम लोग खाना और हमारे दांतों से बू भी आती है जब हम खाना खाते हैं, तो ये गंदा मवाद जो है हमारे पेट में चला जाता है और हम आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर हो जाते हैं और फिर बीमार हो जाते हैं। अकरम। अब्बा जान। अब अकरम अपने अब्बा जान से मुखातिब है। दांतों में कीड़ा भी गली सड़ी खुराक के दांतों में रहने से लगता है। यानी जब दांतों में जो है रोटी के छोटे छोटे टुकड़े रह जाते हैं और हम दांत साफ़ नहीं करते तो वो गल सड़ जाते हैं और फिर वो गला सड़ा जो मवाद है वो हमारे दांतों में जब रह जाता है तो हमारी खुराक के साथ, यानी जो हम खुराक खाते हैं हमारे खुराक के साथ चला जाता है हमारे पेट में और हम बीमार हो जाते हैं। अब्बा। हाँ, अब अब्बा जो है यहाँ पे फिर आपको मुखातिब का निशान नज़र आ रहा है। अब्बा फिर अपने बच्चों से मुखातिब हैं और हर शख्स को चाहिए कि वो रोज़ाना सुबह सवेरे उठ कर बाग की सैर करे। बाग जो है ये इसका मुतरादिफ आएगा चमन या गुलिस्तान। सैर करें या खुली छत या जगह पर जाकर ताज़ा हवा में लंबे लंबे सांस ले। यह किस्म की फेफड़ों की वर्जिश है। इस तरह हमारे जिस्म को ऑक्सीजन भी ज़्यादा मिक़दार में मिलती है। ऑक्सीजन जो है वो एक गैस का नाम है, यानी जब हम ऑक्सीजन जज़्ब करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड खारिज करते हैं तो यही कार्बन डाइऑक्साइड पौधे अपने अंदर जज़्ब कर देते हैं और फिर नई ऑक्सीजन दोबारा से ऑक्सीजन का काम करते हैं, बनाने का काम करते हैं। तो इसलिए इस बात से ये ज़ाहिर हो गया कि पौधे हमारी सेहत के लिए अहम जो है किरदार अदा करते हैं, अच्छी सेहत के लिए अहम किरदार अदा करते हैं। अकरम। अब अकरम फिर अकरम जो है अपने अब्बा से मुखातिब है। आपको यहाँ पे मुखातिब का निशान नज़र आ रहा होगा। आपने वर्जिश का कहा तो मुझे अपने स्कूल के PTI साहब याद आ गए। वो कल हमें बता रहे थे कि PT से सेहत बनती है और बदन में फुर्ती आ जाती है, चुस्ती आ जाती है। PT करने वाले बच्चे हमेशा सेहतमंद रहते हैं। अब्बा। उन्होंने बिल्कुल ठीक बताया बेटा। अच्छी सेहत के लिए ये भी ज़रूरी है कि अच्छी और मुनासिब खुराक खाई जाए। ये खुराक सादा और साफ़ सुथरी हो, इसमें दालें, लमियात, सब्ज़ियाँ और वगैरह शामिल हैं। गली सड़ी और बासी चीज़ों के खाने से परहेज़ किया जाए, एहतियात किया जाए। खाना खाते वक्त लुक़मा यानी नवाला आहिस्ता आहिस्ता और अच्छी तरह चबा कर खाना चाहिए। यानी जब हम खाना खाते हैं तो हमें चाहिए कि हम अगर एक छोटा नवाला लें, उसको अच्छे तरीके से चबा कर खाएंगे तो हमारे मैदे को ज़्यादा काम नहीं करना पड़ेगा। अगर वही खुराक हम लोग 2-3 नवालों में खा लेंगे तो हमारे मैदे पर बोझ पड़ेगा और हमारे मैदा जो है वो सही काम नहीं कर सकेगा, जिसकी वजह से हम तरह तरह की बीमारियों का शिकार हो जाएंगे और हमारी सेहत भी बिगड़ जाएगी।
اس سے معدے کو زیادہ کام نہیں کرنا پڑتا اور انسان کا جسم خوراک سے پورا فائدہ بھی حاصل کرتا ہے۔ ہاں پھر آپ کو یہاں پہ مخاطب کا نشان نظر آ رہا ہے، تو ابا جو ہیں وہ اپنے بچوں سے مخاطب ہیں کہ ایک بات اور مجھے یاد آ گئی کہ نہانے سے انسان کے پٹھے مضبوط ہوتے ہیں۔ جب نہا لیتے ہیں تو جسم کے تمام مسام کھل جاتے ہیں اور جسم میں تازگی پیدا ہوتی ہے۔ اکرم ابا جان، اب اکرم جو ہے اپنے ابا سے پھر مخاطب ہے، آپ کو یہاں پہ مخاطب کا نشان نظر آ رہا ہوگا۔ ہمارے جسم کے مسام کیسے بند ہوتے ہیں؟ ابا اکرم بیٹا، اب اکرم کے ابا اپنے بیٹے سے مخاطب ہیں کہ ہمارے جسم سے خراب مادہ پسینے کی صورت میں ہماری جلد کے مساموں سے باہر نکلتا ہے۔ اب اگر باقاعدگی سے نہ نہایا جائے تو یہ پسینہ جلد پر خشک ہوتا رہتا ہے، مسلسل جمع ہونے والا یہ مادہ ہمارے مساموں کو بند کر دیتا ہے اور اس طرح انسان کی صحت اور جلد بھی خراب ہو جاتی ہے۔ اب سمینہ اپنے ابو جان سے مخاطب ہے، آپ کو پھر یہاں پہ ایک دفعہ پھر مخاطب کا نشان نظر آ رہا ہوگا۔ اب سمینہ اپنے ابو کو کہتی ہے کہ آپ نے تو ہمیں صحت کے بارے میں اتنی ساری باتیں بتا دی ہیں کہ اب میں صحت پر مضمون لکھ سکتی ہوں۔ اب ابا پھر مخاطب ہے اپنے بچوں سے، یہ بڑی خوشی کی بات ہے سمینہ بیٹی۔ اب سمینہ بیٹی کو وہ مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ اہم کا مطلب ہے ضروری، اور مترادف بھی اس کا ضروری آئے گا، یہ ہے کہ رات کو ہمیشہ جلدی سونا اور صبح سویرے اٹھنا چاہیے۔ یعنی یہاں پہ آپ کو میں ایک بات اور بتا دوں کہ رات کو جلدی وقت پر سونا اور وقت پر صبح اٹھنا جو ہے اچھی صحت کا ضامن ہے، یہ صحت کے لیے بہت فائدہ مند ہے، مگر خیال رہے کہ 8 گھنٹے سے زیادہ نہیں سونا چاہیے۔ یعنی ایک انسان کو جو ہے 8 گھنٹے کی نیند پوری کرنی چاہیے۔ اکرم ابو جان، اب اکرم جو اپنے ابو جان سے مخاطب ہے، آپ کا یہ مطلب ہوا کہ رات کا کھانا بھی جلدی کھا لینا چاہیے۔ ابا ہنس کر یعنی مسکرا کر اکرم کو بولتے ہیں، اکرم سے مخاطب ہوتے ہیں کہ معلوم ہوتا ہے کہ تمہیں بھوک لگی ہے۔ اکرم پھر اپنے ابو کو کہتا ہے کہ پھر جلدی بھی تو سونا ہے۔ ابو جان ابو کو مخاطب کر کے کہتا ہے، اس پر سب ہنس پڑے اور برآمدے سے اٹھ گئے۔ بیٹا صفحہ نمبر 33 پر اب ہم مشق کی طرف آتے ہیں۔ صفحہ نمبر 33 پر آپ کو جو یہ درست جواب پر ٹک کا نشان نظر آ رہا ہے، یہ آپ کو میں نے کل کروا دیا تھا اور آپ کو میں نے کہا تھا کہ آپ یہ اپنی کتاب پر کر لیں۔ اب آگے آ جائیں، آپ کو صفحہ نمبر 33 پر مختصر سوالات و جوابات نظر آ رہے ہیں۔ جب آئیے آپ سبق جو ہے پڑھیں گے تو اس کے تمام جوابات آپ کو نظر مل جائیں گے اور آپ نے یہ زبانی یاد کرنی ہے۔ اب سوال نمبر 3 دیکھیے، خالی جگہ پر کریں۔ گھر کے اندر اور باہر گندگی کے ڈھیر لگے ہوں گے تو مختلف قسم کی ڈیش حملہ ہوں گی بیماریاں۔ رات کو جلدی سونا چاہیے اور صبح سویرے اٹھنا چاہیے۔ نمبر 3 جیم، ذاتی صفائی کے لیے رہائش اور ڈیش کا بھی صاف ستھرا ہونا ضروری ہے، ارد گرد کا۔ صحت کے بغیر دنیا کی تمام ڈیش بے مزہ اور پھیکی ہوں گی اشیاء۔ کھانا کھاتے وقت ڈیش چھوٹا اور آہستہ آہستہ چبا کر کھانا چاہیے، لقمہ۔ بیٹا یہ تمام آپ کو الفاظ نظر آ رہے ہوں گے، یہ آپ نے پینسل سے خالی جگہ پر لکھنے ہیں۔ اب دیکھیں سوال نمبر 4 معنی لکھیں، یہ آپ کو میں کل بتا چکی ہوں۔ اب سوال نمبر 5 ان الفاظ کو تراکیب کو اپنے جملوں میں اس طرح استعمال کریں کہ معنی واضح ہو جائیں۔ یہ الفاظ جملے میں نے آپ کے لیے لکھے ہیں، میں ایک دفعہ پڑھ کے آپ کو سنا دیتی ہوں کہ مندرجہ الفاظ کے جملے بنائیں۔ الفاظ جملے: بھوک رکھ کر کھانا، اسلام ہمیں بھوک رکھ کر کھانا کھانے کی تاکید کرتا ہے۔ صحت مند، ورزش کرنے سے انسان صحت مند رہتا ہے۔ خراب مادہ، فیکٹریوں سے نکلنے والا خراب مادہ آبی آلودگی کا باعث ہے۔ گلی سڑی چیزیں، ہمیں گلی سڑی چیزیں نہیں کھانی چاہیے۔ ہاتھ کھینچ لینا، امریکہ نے پاکستان کی معاشی مدد کرنے سے ہاتھ کھینچ لیا۔ باقاعدگی سے اسکول جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بیٹا آپ لوگ جو ہیں دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے یہاں پہ تفہیم کا نمبر 2 کا پیراگراف لکھا ہے، جو آج میں نے لیسن پڑھا ہے اس کی تفہیم آپ کے سامنے موجود ہے، لیکن بیٹا آپ نے یہ والی تفہیم جو ہے نہیں کرنی، آپ لوگوں نے یہ والی تفہیم نہیں کرنی۔ آپ کو جو آج میں نے لیسن پڑھایا ہے یہ آپ نے اس میں سے کوئی سا ایک پیراگراف تفہیم کے لیے چوز کرنا ہے اور پھر اس میں سے وہی سوالات لینے ہیں جس کے جوابات اس میں موجود ہوں، ٹھیک ہے۔